बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नुज़रत फातिमा में वेलकम। फ्रेंड निदा यासिर के प्रोग्राम्स को सभी देखते हैं और बहुत पसंद करते हैं। स्पेशली लेडीज़ जो हैं उनके गुड मॉर्निंग जो शोज़ आता है उसको बहुत पसंद करती हैं। मगर यहाँ पे निदा यासिर और यासिर नवाज़ से रिलेटेड एक बात बहुत मशहूर है, वो ये है कि यासिर नवाज़ और निदा की हालांकि लव मैरिज हुई है, मगर उसके बाद भी यासिर नवाज़ के दिल में दूसरी शादी के लड्डू मुसलसल फूटते रहते हैं। और ये लड्डू इतने फूटते हैं कि पहले तो घर में ही बात होती थी, अब उसने ऑन स्क्रीन आके भी कहना शुरू कर दिया था सेकंड मैरिज के बारे में। अब यहाँ पे निदा यासिर हो गई थी परेशान। इवन के जब ये लोग हज करने गए तो वहाँ पे निदा यासिर ने ये कहा कि मैंने यासिर से ये कहा था कि कोई उल्टी पुल्टी दुआ यहाँ नहीं करना, क्योंकि ज़ाहिर है अल्लाह ताला के यहाँ जब इंसान जाता है और उस मकाम पे जाके जो दुआएं करता है वो अल्लाह ताला कबूल भी फरमाता है। तो उसके बाद जो है यासिर नवाज़ ने ख़ुद ये कहा कि हाँ मैंने की थी दुआ, उल्टी पुल्टी तो नहीं की थी लेकिन की थी। अब वल्लाह आलम उसने क्या दुआ की थी, लेकिन निदा यासिर बहुत ज़्यादा टेंस हो गई थी उसकी ये बात सुनकर। अब यहाँ पर कुछ दिनों बाद यासिर नवाज़ ने ये कहा डायरेक्ट एक प्रोग्राम में कि हर इंसान को ऐसा लॉ यहाँ पे होना चाहिए कि हर आदमी को 2 या 3 शादियों की परमिशन हो, और अगर वो 2 या 3 शादियाँ ना करें तो उन पर फ़ाइन लगे। तो ये चीज़ जो है उन्होंने निदा के सामने बोली। निदा ने ज़ाहिरी तौर पे तो इस चीज़ को इग्नोर किया, लेकिन उसको बहुत शदीद गुस्सा आ रहा था, क्योंकि डेफिनेटली सबके सामने एक तो रिस्पेक्ट उसकी ख़राब हो रही थी। देखें यहाँ पर निदा यासिर ही है जो कि यासिर उसकी वजह से चल रहा है, अदरवाइज़ यासिर नवाज़ की कोई अपनी इतनी ज़्यादा नहीं है वर्थ, और ना ही अपनी इतनी ज़्यादा उसकी कोई पॉपुलैरिटी है। तो निदा यासिर ने यहाँ पर ये सोचा कि मैं अब क्या करूँ ऐसा कि जो है यासिर नवाज़ को कंट्रोल कर लिया जाए। आपको पता है यासिर नवाज़ की काफ़ी जो है शोबिज़ में भी रही है फ्रेंड्स, और निदा यासिर से पहले भी वो एक मशहूर एक्ट्रेस के पीछे लगे हुए थे जो कि अब मैरिड है, और ये उनके घर के चक्कर काटते थे, मगर उन्होंने नो वैल्यू का बोर्ड लगा के काफ़ी अपर लेवल पे जाके शादी की। ठीक है जनाब, अब जो है यासिर नवाज़ पर निदा यासिर का ऑप्शन उनके पास आया, उन्होंने निदा यासिर से शादी कर ली। मगर फिर भी निदा यासिर को ये डर लगा रहता है कि जिस इंसान के दिल में इतना ज़्यादा शौक़ है सेकंड मैरिज करने का, पता नहीं वो कब सेकंड मैरिज करके ले आए और मैं क्या करूँगी फिर। अच्छा यहाँ पर मैं एक बात बताऊँ कि निदा यासिर ने क्या कहना शुरू किया। निदा यासिर ने सोचा कि अब इस चीज़ को मुझे सही तो करना है। निदा यासिर सबसे पहले आई स्क्रीन पे, और उसने बातों बातों में एक प्रोग्राम चल रहा था जिसमें सास और बहुओं का कैरेक्टर था ना, उस कैरेक्टर पे डिस्कशन हो रही थी। तो यहाँ पर निदा यासिर ने ये कहा कि देखिए मैं तो डिस्कशन करूँगी सास पर, क्योंकि मैं भी अब सास बनने वाली हूँ, तो जो है मैं फेवर भी करूँगी, मैं डिस्कशन भी करूँगी, और मैं उनके जो प्रॉब्लम्स होते हैं उनको सॉल्व करने की भी कोशिश करूँगी। ये नहीं कि मैं सिर्फ बहुओं की तरफ देखूँगी। तो यहाँ पर निदा यासिर ने ये भी कहा कि अब मेरे सास बनने का टाइम आ गया। तो यार ये इनडायरेक्टली उन्होंने यासिर नवाज़ को जो है ना खड़गा दिया है कि बेटा अगर मैं सास बनूंगी तो आप भी ससुर बनने वाले हैं। और ये सास ससुर का जो इन्होंने नया छोटा सा प्रोजेक्ट जो है इंट्रोड्यूस करवाया था मॉर्निंग शो में, वो ये था कि वो अपनी बेटी का सिला जो है उसके लिए कह रही थी। अब सोचने की बात है, सिला अभी यूनिवर्सिटी में आई थिंक है, और ऐसा तो नहीं है कि वो बगैर पढ़े जो है वो शादी कर लेगी, एक प्रोफेशनल लाइफ में जाएगी, और उसी तरीके से जैसे इनके जो हैं अम्मा अब्बा एक फील्ड में है तो उसी फील्ड में जाएगी या किसी और एजुकेशनल फील्ड में जाएगी। तो यहाँ पर निदा यासिर ने एक साइकोलॉजिकली गेम खेला है कि ऐसी बात उसने ऑन स्क्रीन कह दी कि यासिर नवाज़ 10 दफ़ा सोचेगा कि यार मेरी बेटी बीच में इन फ्यूचर जो है मेरा होने वाला दामाद क्या सोचेगा कि ससुर जी को कितना शौक़ है शादी करने का, सेकंड मैरिज करने का। अब हुआ क्या, हुआ यह है कि निदा यासिर को सिला की शादी तो नहीं करनी, क्योंकि सिला का जो सोशल प्लेटफॉर्म है और मुख्तलिफ़ अकाउंट्स होते हैं जिससे लोगों के, उस तरीके से सिला का वो जो अकाउंट है वो प्राइवेट है, उसने पब्लिक नहीं किया है। तो वजह यही है कि ज़ाहिर है सारी बातें लीक होती हैं, और एक पिक्चर या एक वीडियो को देख के बहुत सारी बातें जो है ऑन पब्लिक हो जाती हैं।
اب یہ جو یاسر نواز کا جو ڈریم ہے یہ ابھی دھرا کا دھرا رہ گیا ہے. آپ کو یاد ہے انہوں نے فارسٹ نام کا ایک ریسٹورنٹ جو ہے وہ کراچی میں جو ہے رن کیا کافی عرصے کنور نفیس کے ساتھ ساتھ. اچھا اس میں جب ان کی اوپننگ ہو رہی تھی تو وہاں پہ کنور نفیس اور فاطمہ آفندی تو وہ تو بہت خوش تھے دونوں نا, لیکن وہاں اوپننگ والے دن ہی بالکل انیشیل اسٹیج پر یاسر نواز نے یہ کہا کہ ہاں آئیں آپ لوگ کھانا کھائیں, اور سیکنڈ میرج کرنے والے جو ہیں ان کے لیے تو اسپیشلی یہاں پہ ڈسکاؤنٹ ہوگا جن کی سیکنڈ میرج ہے, اور ان کو بہت فیور دیا جائے گا. بلکہ کوئی ایسا ریسٹورنٹ بھی میں سوچتا ہوں جو کہ سیکنڈ میرج کرنے والوں کے لیے اسپیشلی جو ہے وہ ڈیزائن کیا گیا ہو. تو یہاں پر ندا یاسر کے رنگ جو ہو گیا تھا فخر, کیونکہ دیکھیں وہ تو بالکل اپنا ریسٹورنٹ سوچ سمجھ کے آئی تھی کہ میرا ریسٹورنٹ آن ہوا ہے, ایک ویلیو مل رہی ہے, اور ڈیفینیٹلی بہت پوش ایریا میں انہوں نے جو اس کی لوکیشن دی تھی. تو اب لوگ کافی جو ہے ہوتا ہے نا کہ نئی چیز کے لیے ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے لوگوں میں, تو یہی سچویشن ندا کی بھی تھی. ندا کو لگا کہ ہمارے کسٹمرز جو ہیں وہ شاید ایک دم جو ہے ان کا جو اٹینشن ہے وہ ڈائیورٹ ہو جائے گی دوسری طرف. ندا نے بات کو سنبھالا, اور یہاں پہ اگر آپ دیکھیں فاطمہ افندی اور کنور نفیس جو ہے وہ دونوں بہت خوش تھے, اور وہ دونوں اپنی اسی کپل میں خوش تھے کہ ہم ہی آئیں گے اس ریسٹورنٹ میں. اچھا اب یہ ہوا کہ وہ ریسٹورنٹ تو ہو گیا کلوز, اس کا بیہائنڈ دا جو اسکرین کیا اس کا ریزن تھا ہمیں نہیں پتہ, لیکن ندا یاسر کے ساتھ جو ہے ابھی بھی یہ ڈر ہے یاسر نواز کا. لیکن ندا یاسر آئی تھنک اپنی فیملی میں اس نے ڈسکشن کی ہوگی کہ میں اس کو کیسے خاموش کراؤں. اب آپ نے ایک بات نوٹ کی ہو, ابھی یاسر نواز اور ندا یاسر ان کے اپنی بھی کچھ پروڈکشن ہاؤس ہے, اور گھر میں بھی کچھ ان کے شوز جو ہیں وہ ہوتے ہیں, گیسٹ کو یہ بلاتے ہیں, لیکن وہاں جو ہے یاسر نواز اب دوسری شادی کی بات نہیں کرتا. سوچنے کی بات یہ بھی ہے کہ یاسر نواز کو پتہ ہے کہ میرا تو کچھ بھی نہیں ہے نا, میرا تو کوئی نو ہاؤ ہے ہی نہیں اتنی, اور فائنینشلی طور پہ بھی ندا بہت زیادہ اسٹیبل ہے. تو اگر میں کوئی ایسا اسٹیپ اٹھاتا ہوں تو کوئی یہ نہ ہو کہ میں دوسری شادی کر لوں اور بعد میں میرے پاس نہ کھانے کو ہو نہ کھلانے کو ہو, تو میں کہاں جاؤں گا, نہ گھر کا نہ گھاٹ کا, وہی والی بات ہو جائے گی. اچھا یہاں پر ایک اور میں آپ کو بات بتاؤں کہ یاسر نواز اور ندا جو ہیں ان کے آپس کے بھی بہت سارے کام ہیں, ڈائریکشن ہے, پروڈکشن ہے, سارے کام یہ کر رہے ہیں. ایون دو یاسر نواز کا یہ کہنا ہے کہ بھائی میں تو عورت نہیں ہوں, میں تو آدمی ہوں, اس لیے مجھے کیریکٹر, مجھے رول بہت کم ملتے ہیں, اور لیڈیز کو ہماری سوسائٹی میں بہت زیادہ جو ہے آپشنز ہیں, چانسز ہیں آگے بڑھنے کے. تو اگر میں لیڈی ہوتا تو ڈیفینیٹلی مجھے بہت زیادہ جو ہے وہ آگے بڑھنے کا چانس ہوتا, اور میں بھی فیم ایسی رکھتا جیسے کہ ندا رکھتی ہے. بڑی حیرت کی بات ہے, ان کا لائف اسٹینڈرڈ اتنا ابو ہے, ایسا نہیں ہے کہ یہ مڈل کلاس کی طرح رہ رہے ہوں. دیکھنا ہے کہ ان کے جو ابو تھے فرید بلوچ آئی تھنک ان کا نام تھا, تو وہ تو بڑے ٹاپ ریٹڈ ایکٹر تھے, اور ان کی ایکٹنگ بہت اچھی تھی, سندھی ڈراموں میں بھی وہ آئے تھے. تو اس زمانے میں وہ کیسے ٹاپ ریٹڈ ہو گئے اگر آدمیوں کو جو ہے ریٹنگ کم ملتی ہے. ہاں فرق ہے ڈیفینیٹلی, لیڈیز کو زیادہ جو ہے ان ہر کمرشل میں فٹ آ جاتی ہے نا, وہ گلیمر لک ہوتا ہے. جینٹس میں بھی ہو رہا ہے, جینٹس بھی آج کل آپ دیکھیں بہت زیادہ ہٹ بھی ہو رہے ہیں. کچھ اپنی پرفارمنس پہ بھی ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی وربل کمیونیکیشن کیسی ہے, آپ کی پچ کیسی ہے, آپ کی ٹون کیسی ہے بولنے کی. تو یہ تمام چیزیں انکلوڈ ہوتی ہیں کسی بھی ایکٹر کی ریٹنگ میں. فرینڈ یہاں پر یاسر نواز کے بارے میں نے آپ کو بتایا, اور دیکھتے ہیں کہ یاسر نواز کے جو ڈریم جو ٹوٹا ہے وہ ٹوٹ گیا ہے یا ابھی بھی کہیں نہ کہیں ان کے دماغ میں چل رہا ہے. اور لاسٹ میں کہوں گی کہ ویڈیو ہو گئی ہے اینڈ اف یو لائک مائی ویڈیو سو ہٹ دا بیل آئیکن. آئی ول سائن ان نیکسٹ ولاگ. ٹل دین اللہ حافظ, بائے بائے.